हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम सुनेंगे एक ही कहानी दो सहेलियों से। फिर आप ही डिसाइड करना कि कौन सही है और कौन गलत। तो चले लाइक करें और उनको सुनते हैं। हेलो, मैं सुहानी हूँ और काफ़ी वक्त हो गए है जब से आलिया ने मुझसे दोस्ती तोड़ दी है। मैं अभी भी शक में हूँ, इसीलिए मैं आपको ये कहानी सुनाती हूँ कि आप मेरी कुछ मदद कर सको। पता है, हमारी सालों की दोस्ती अचानक आलिया की बर्थडे पार्टी में ख़त्म हो जाती है। आलिया ने तकरीबन मुझे अपने घर से बाहर ही फेंक दिया था। पता है क्यों? एक गिफ्ट की वजह से। वैसा भी नहीं है कि मैंने कोई गिफ्ट दी ही नहीं या कोई खराब गिफ्ट दी हो, नहीं। दरअसल मैंने तो कई दिन लगा दिए यही सोचने में कि उनको क्या गिफ्ट दूं, मगर लगता है मेरी गिफ्ट वो नहीं थी जो आलिया को पसंद आई। उसके जन्मदिन पर उसने सबके सामने मुझे जलील किया और कहा कि मैंने सबसे बेकार गिफ्ट दिया है। मुझे माफ करना, अभी मैं बहुत दुखी हूँ। मैं तुम्हें और भी विस्तार से सुनाती हूँ क्या हुआ कि तुम सही तरीके से डिसाइड कर पाओ। मैं और आलिया सालों से दोस्त थे, भले हमारा स्टाइल एक दूसरे से नहीं मिलता था। आलिया बहुत ही मगरूर लड़की थी और कहीं पर भी जाए या कुछ भी करे वो डिसाइड करती थी। अगर हम मूवी भी देखने जाते तो वो डिसाइड करेगी कि कौन सी मूवी हम देखेंगे। मगर आलिया मुझे पसंद थी, इसीलिए मैंने कभी कुछ नहीं कहा। भले मुझे उनकी बर्थडे हमेशा याद रहती और महीने पहले उनके गिफ्ट का प्लान करती। इस महीने मुझे अपनी बर्थडे पार्टी पर बुलाया तक भी नहीं। बराबर उसके बर्थडे के दिन उसने फ़ोन करके मुझे बुलाया, वो भी इसीलिए क्योंकि उनके पास पार्टी के लिए बहुत काम था, जैसे कि डेकोरेशन और कुकिंग। एनीवे, मैं तो भी गई और उनकी मदद की कि वो जाके तैयार हो सके। दरअसल देखा जाए तो मेरा फाइनेंशियल सिचुएशन कुछ ठीक नहीं था, स्पेशली आलिया के बर्थडे के पहले, जब मेरे पापा बहुत ही कर्जे में थे और उनकी मदद करने के लिए मुझे माल में नौकरी करनी पड़ी। और उसी की वजह से इस साल मैं आलिया के लिए कोई कीमती गिफ्ट नहीं खरीद सकी। वैसे भी हमेशा उनकी बर्थडे के पहले वही अपना गिफ्ट चूज कर लेती थी और फिर मुझे उतने पैसे जमा करने पड़ते थे और फाइनली उनकी चूज की हुई गिफ्ट खरीदनी पड़ती थी। मुझे ये भी याद है कि उनकी एक बर्थडे पर उनकी गिफ्ट लेने के लिए मुझे अपना कुछ बेचना भी पड़ा था। मगर जो गिफ्ट इस साल उसने चुना था वो एक बहुत ही कीमती परफ्यूम था और मैं ऐसी सिचुएशन में वो बिल्कुल नहीं खरीद सकती थी। इसीलिए उनकी बर्थडे से पहले मैं उनको अपना फाइनेंशियल सिचुएशन समझाने की कोशिश कर रही थी, मगर बदले में उसने मुझे कहा कि बेबी, ये तुम्हारी प्रॉब्लम है। मुझे लगा कि वो मजाक कर रही है, क्योंकि दोस्ती की अहमियत तो पैसे से बहुत ज़्यादा है। एनीवेज, मेरे पास पैसे कम होने की वजह से मुझे एक आइडिया आया। मैंने एक बहुत ही स्पेशल गिफ्ट देने का डिसाइड किया। मैंने हमारी इतने सालों की दोस्ती की तस्वीरें प्रिंट की और एक एल्बम में लगा दिया और उनका जो गिफ्ट बॉक्स था वो भी पूरा चॉकलेट्स और छोटी छोटी हेयर पिन से भर दिया था। और फिर मैं वो गिफ्ट लेकर आलिया के बर्थडे पार्टी में चली गई। और तुम्हें क्या लगता है कि उनका रिएक्शन क्या होगा? ओह, मुझे लगा कि तुम नहीं आओगी क्योंकि तुमने कहा था कि तुम गिफ्ट नहीं खरीद पाओगी। मैंने उनकी बातों को मजाक समझकर जाने दिया और उनको अपना गिफ्ट दिया। फिर उसने सभी के सामने मेरी दी हुई गिफ्ट खोली और जब उसने वो गिफ्ट देखी तो कहा,
یہ کیا بکواس ہے؟ میں ایسے فوٹوز تو اپنے موبائل میں بھی نہیں رکھتی. یہ تو ہماری سرپرائز تھی. اس نے میری گفٹ زمین پر پھینک کر اس پر چھلنے لگی اور پھر میری اور میری کپڑوں کے اوپر مزاق کرنے لگی. جب میرا دل ٹوٹ گیا اور میں رونے لگی تب عالیہ نے مجھ سے کہا، اوف سہانی، اگر تم ایسے ہی رو کر میری برتھ ڈے پارٹی خراب کرنا چاہتی ہو تو بہتر ہوگا تم یہاں سے چلی جاؤ. اور ویسے بھی میں نے تمہیں انوائٹ ہی نہیں کیا تھا. مجھے اسے کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہی ہو؟ نکل جاؤ میرے گھر سے. قریب کھائی کی. ٹوٹا ہوا دل لے کر میں وہاں سے نکل گئی اور وہ ہنسنے کی آوازیں باہر تک آ رہی تھی. پھر اس دن کے بعد عالیہ نے مجھ سے باتیں کرنی چھوڑ دی. مجھے ہر جگہ سے بلاک کر دیا، یہاں تک کہ ہمارے واٹس ایپ گروپ سے بھی. جی ہاں، عالیہ ابھی صرف ان کے امیر دوستوں کے ساتھ ہی ٹائم اسپینڈ کرتی ہے. میں نے یہ سب پہلے کیوں نہیں سمجھا کہ وہ اتنی خود غرض انسان ہے، یا شاید وہ صحیح ہے، مجھے نہیں پتا. پلیز آپ میری اس میں مدد کرو اور بتاؤ کہ ہمیں سے کون صحیح. ہائی ایوری ون، میں ہوں عالیہ، وہی مغرور خود غرض بدتمیز لڑکی جو سہانی نے آپ کو بتایا، وہی جس نے اس کا مذاق بنا کر برتھ ڈے پارٹی میں سے نکال دیا. مجھے پتا ہے کہ اپنے معصوم سا چہرہ کے ساتھ آپ کا دل جیت لیا ہوگا، مگر ایک بار وہ کہانی میری سائڈ سے بھی سن لو. سہانی جیسے لوگ کچھ زیادہ ہی اچھے بننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ سبھی ان کے لیے ہمیشہ اچھا بولے. چھی چھی چھی، کیا ناٹک ہے یہ سب. بابا جیسے ہو وہی بن کے رہو نا. جب ہم دونوں ساتھ کہیں باہر جاتے تھے وہ ایک آلو کی طرح برتاؤ کرتی تھی، اپنا کوئی اوپینین ہی نہیں تھا. ایکچولی آلو کے بھی کچھ فائدے ہوتے ہیں مگر سہانی میں کچھ بھی نہیں تھا. وہ کتنی بورنگ انسان ہے یار. اور پھر سب ان کو خوبصورت کہتے ہیں. کون سی اینگل سے وہ بیوٹیفل ہے بابا؟ بس تھوڑی سی بلانڈ بال اور بری آنکھیں دیکھی تو چالو ہو گئے. کیا خوبصورت ہے، کیا خوبصورت ہے. اوف، چلو یہ سب جانے دو. جب ہم دونوں کا جھگڑا ہوتا تھا اور میرے اتنا سب بولنے کے بعد وہ ایسے دیوار کی طرح کھڑی رہتی، ایک شب بھی نہیں نکالتی، بس مجھے دیکھتی رہتی. میری معصوم ممی مجھے کہتی، تم یہ سب کچھ اسی لیے کہہ رہی ہو کیونکہ تم اس سے جلتی ہو. مگر میں ان کا اصلی چہرہ جانتی تھی. سہانی اچھا بننے کی ڈھونڈ کرتی تھی. تمہیں جاننا ہے کیوں؟ تو سنو. جیسے کہ ہم جب ریسٹورانٹ جاتے تھے وہ کہتی کہ مجھے بھوک نہیں، مگر جب میں کھانا کا آرڈر کرتی وہ ایک بھوکی بلی کی طرح مجھے دیکھتی رہتی اور میرا پورے کھانا کا مزہ خراب کر دیتی. اسی لیے میں اس سے میرے کھانے میں سے آدھا ان کو دے دیتی اور اسی طریقے سے وہ ریسٹورانٹ کا بل بھی نہیں دیتی. اتنا ہی نہیں، مجھے یاد ہے کہ ایک دن ہم سبھی دوستوں نے اس کو سرپرائز دینے کا سوچا اور گفٹ میں گیمنگ کنسول دینے کا ڈیسائیڈ کیا کیونکہ وہ ہمیشہ یہ چاہتی تھی نا. دراصل وہ اتنی گیمنگ ویمنگ میں بھی نہیں تھی، اسی لیے ہم نے کچھ چیپ والا کنسول خرید کر دے دیا. سوچو کیا کیا ہوگا اس نے. دوسرے ہی دن وہ اسی دکان میں جا کر اس کنسول کا پرائس پوچھنے چلی گئی اور شاید پرائس سن کر ان کا غصہ بھی آیا ہوگا. مجھے غریبوں جیسے گفٹ دیتی ہے اور بدلے میں مجھ سے بہت ہی قیمتی گفٹ کی آشا رکھتی ہے. تمہیں پتہ ہے کہ ہماری فرینڈز گروپ میں گفٹنگ کا رواج ہے اور وہ بھی ایک اسپیسیفک اماؤنٹ کے نیچے کوئی نہیں جاتا. ارے کتنی برتھ ڈیز آتی ہے زندگی میں اپنے فرینڈز کی. پورا سال تم پیسے جمع کر سکتے ہو نا ایک اچھی گفٹ لینے کے لیے.
वैसे भी हम गिफ्ट देते हैं बदले में गिफ्ट लेने के लिए। शायद उस दिन मैंने कुछ ज्यादा ही उनके साथ कर दिया होगा मेरे घर से बाहर निकलने के लिए। मगर तुम्हें पता है, मैं अभी उसकी चीप गिफ्ट्स और बर्दाश्त नहीं कर सकती। और वैसे भी अगर उनके पास पैसे नहीं या गरीब है तो वो हमारे साथ क्या कर रही है? चाहे किसी आपने जैसे गरीब को अपना दोस्त बनाए। ओके फ्रेंड्स, तो कौन आपको इसमें से सही लगा? प्लीज मुझे लिखकर जरूर बताइए। लव यू गाइस।